बुलेटिन में खुशामदीद। नवाज शरीफ पर जुल्म करने वाला एक एक किरदार अपने अंजाम को पहुंच गया। कुदरत ने सुओ मोटो ले लिया। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज का ओकाड़ा जलसे से खिताब, कहा बानी पीटीआई के एम्पायर सहूलतकार और उसकी जालसाजी पकड़ी गई। शोर मचाया जा रहा है, इंतखाबी निशान वापस ले लिया। इनका निशान घड़ी या पेट्रोल बम होना चाहिए। ऐसे लोगों को इंतखाबी निशान नहीं, इबरत का निशान मिलता है। कहता था कि नवाज शरीफ को अंपायर साथ मिलाकर खेलने की आदत है। तुम्हारा इल्जाम तुम्हारे मुंह पर मारा, तुम्हारे अंपायर भी पकड़े गए, तुम्हारे सहूलतकार भी पकड़े गए, तुम्हारी जालसाजी भी पकड़ी गई। नवाज शरीफ पर जुल्म करने वाला एक एक जालिम इबरतनाक अंजाम को पहुंच रहा है। इसको सहूलतकारी की आदत थी, उन्होंने सहूलतकारियां नहीं रहिया। कल परसों से बड़ा शोर मचा रहे कि हमारा इंतखाबी निशान वापस ले लिया। तुम्हारा इंतखाबी निशान बल्ला नहीं था, वो डंडा था जो तुमने अपने हाथ में पकड़ा हुआ था। वो डंडा अब तुम्हारे हाथ से छीन लिया गया है। या तो तुम्हारा इंतखाबी निशान वो घड़ी होनी चाहिए थी जो तुमने चोरी की, या वो पेट्रोल बॉम्ब होना चाहिए था जो तुमने चलाया। नून लीग की सियासत जमहूरी नहीं रही। नून लीग मुखालफीन को पिच से आउट रख के अकेले खेलना चाहती है। बिलावल भुट्टो जरदारी कमर शहजाद कोर्ट में मुस्लिम लीग नून पर बरस पड़े। कहा नून लीग के दबाव में आकर पंजाब के आरोज ने कई पीपल्स पार्टी उम्मीदवारों को तीर के बजाय कोई और निशान अलॉट कर दिया। मेरे हल्के NA 127 से पीपी के सूबाई उम्मीदवार को भी तीर से महरूम रखा गया। पीटीआई के साथ मसाइल का फायदा उठाकर अब पीपी उम्मीदवारों को निशाना बनाया जा रहा है। अब मुकाबला तीर और शेर का होगा। नून लीग का डटकर मुकाबला करेंगे। पीपल्स पार्टी साजिशों को नाकाम बनाकर वफाक में हुकूमत बनाएगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुस्लिम लीग नून का जो पंजाब में इंतजामिया है वो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को निशाना बना रहे हैं। नून लीग सियासत नहीं करना चाहते, सियासी मुकाबला नहीं करना चाहते, अपने सियासी मुखालफीन को पिच से आउट रखना चाहते हैं और अकेला खेलना चाहते हैं। मेरे 7 से ज्यादा पंजाब से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई असेंबली के उम्मीदवार को तीर का निशान से महरूम रखा गया है। मैं इलेक्शन NA 127 से लड़ रहा हूं और मेरे नीचे जो 5 सूबाई असेंबली सीट्स लगते हैं पंजाब में, लाहौर में, वहां का PP 163 का उम्मीदवार फयाज भट्टी साहब, उसको भी तीर से महरूम रखा गया। किसी को कैटल दिया गया है, किसी को क्या। ये पूरा का पूरा काम आरोज है। पंजाब में नून लीग के दबाव में आके ये फैसला लिया है। इलेक्शन कमीशन से भी रुजू कर रहे हैं, हम अदालत में भी जाएंगे। नून लीग का सियासत जमहूरी नहीं रहा, वही पुरानी सियासत है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला इनका डट के मुकाबला करेंगे, इनके साजिशों को नाकाम करवाएंगे और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को वफाक में बनाएंगे। पंजाब में पीपल्स पार्टी के 7 उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान 3 नहीं दिया गया। पीपी इलेक्शन सेल के इंचार्ज सेनेटर ताज हैदर ने इलेक्शन कमीशन को तहफ्फुजात पर मबनी खत लिख दिया। खत में कहा गया है कि NA 58 चकवाल से उम्मीदवार जुल्फिकार अली खान को तीर का निशान अलॉट नहीं किया गया। NA 79 तिलागंग चकवाल से हसन सरदार को तीर का निशान नहीं मिला। NA 122 लाहौर PP उम्मीदवार चौधरी आतिफ को भी तीर का निशान जारी नहीं हुआ। PP 20 चकवाल से PP के उम्मीदवार चौधरी नौशाद को आजाद उम्मीदवारों की फहरिस्त में शामिल कर लिया गया है। PP 21 चकवाल से राजा अमजद नूर को भी तीर का निशान नहीं मिला। PP 119 टोबा टेक सिंह से मुजाहिद इस्लाम को तीर के बजाय व्हील चेयर का निशान अलॉट कर दिया गया। PP 163 लाहौर से उम्मीदवार फयाज भट्टी को तीर की जगह कैटल का निशान दिया गया है। इलेक्शन का बायकॉट नहीं करेंगे, भरपूर हिस्सा लेंगे। बैरिस्टर गौहर का बानी चेयरमैन से मुलाकात के बाद ऐलान। कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने हमसे बल्ला छीन लिया लेकिन हम रुकेंगे नहीं, लड़ेंगे। बानी चेयरमैन का अवाम को पैगाम है, घबराना नहीं, डट के खड़े हो जाएं, वोट की हिफाजत करें। 8 फरवरी को जीत आपकी होगी। अदालती फैसले के खिलाफ अपील दायर करने का ऐलान करते हुए कहा, आर्टिकल 17 के तहत केस 3 नहीं 5 रुकनी बेंच को सुनना चाहिए था। बैरिस्टर गौहर ने गुफ्तगू की और उनका कहना था कि इलेक्शन का बायकॉट नहीं करेंगे। इंस्ट्रक्शन के मुताबिक हम फुल फोर्स के साथ इलेक्शन कंटेस्ट करने जा रहे हैं। हम रुकेंगे नहीं और न बॉयकॉट करेंगे। खान साहब का यही मैसेज है, सारे अपने वर्कर सपोर्टर कैंडिडेट्स को घबराना नहीं, डटे रहना है, पुरअमन रहना है, वोट का हिफाजत करना है। 8 फरवरी को जीत आपकी होगी।
सुप्रीम कोर्ट ने हमसे बल्ला ले लिया और ये जमहूरियत के खिलाफ एक साजिश कामयाब हुई है। अगर आर्टिकल 17 अहम था तो 3 मेंबर बेंच सुप्रीम कोर्ट का इस केस को नहीं सुन सकता था। इस केस को सुनना था 5 मेंबर बेंच ने। फैक्चुअल ऐसी गलतियां हैं, इसके खिलाफ रिव्यू भी हम सुप्रीम कोर्ट में फाइल करेंगे। तभी किसी इतिहाद की जरूरत नहीं रही। सुप्रीम कोर्ट को इस बात का भी सोमोटो लेना चाहिए कि जब कोर्ट में हमारी पिटीशन पेंडिंग है, जजमेंट आने से पहले हमारे कैंडिडेट को क्यों कर उनको आजाद उम्मीदवारों के निशानात अलाट। लेवल प्लेइंग फील्ड हमारी पार्टी को नहीं मिला, निशान नहीं मिला, तो उम्मीदवारों को उन्होंने क्या दे। इलेक्शन कमीशन ने सेनेट से मंजूर इल्तिवा की करारदाद पर आम इंतखाबात मुलतवी करने से इनकार कर दिया। सेनेट सेक्रेटरीट को मुरासमे में लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट को 8 फरवरी को इंतखाबात कराने की यकीन दहानी करवाई है। तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं, इलेक्शन मुलतवी करना मुनासिब नहीं। फरवरी को आम इंतखाबात मुलतवी नहीं हो सकते। इलेक्शन कमीशन ने सेनेट सेक्रेटेरिएट को खत का जवाब दे दिया। 8 फरवरी को पोलिंग मुलतवी करने से मुताल्लिक सेनेट करारदाद पर अमल दरामद से माजरत कर ली। सेनेट सेक्रेटेरिएट को खत में वाज़े कर दिया कि इलेक्शन कमीशन ने इजलास में सेनेट करारदाद का जायजा लिया। इंतखाबात की तारीख का ऐलान सदर से मुशावरत के बाद किया गया। माजी में भी आम इंतखाबात और बल्दियाती इंतखाबात मौसम सरमा में होते रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने खत में मजीद लिखा, अमन व अमान की सूरत हाल यकीनी बनाने के लिए निगरां हुकूमतों को हिदायत जारी की हैं। 8 फरवरी को इंतखाबात के लिए सुप्रीम कोर्ट में भी यकीन दहानी करा चुके हैं। इस मरहले पर इलेक्शन कमीशन के लिए आम इंतखाबात को मुलतवी करना मुनासिब नहीं होगा। 5 जनवरी को मंजूर करदा करारदाद में सेनेट ने 8 फरवरी को आम इंतखाबात मुलतवी करने का मुतालबा किया था। तहरीक इंसाफ ने लेवल प्लेइंग फील्ड न मिलने पर इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त वापस ले ली। सुप्रीम कोर्ट ने दरखास्त वापस लेने की बुनियाद पर निपटा दी। मीडिया से गुफ्तगू में पीटीआई रहनुमा लतीफ खोसा ने कहा, हमें कोई एतमाद नहीं, इसलिए अपनी दरखास्त वापस ले ली है। हमसे तो फील्ड ही छीन ली गई, लेवल प्लेइंग फील्ड किस बात की। हम अब 25 करोड़ अवाम की अदालत में जा रहे हैं। मैंने अर्ज किया कि जनाब, आपके फैसले से जमहूरियत तबाह हुई है। ये 25 करोड़ अवाम को उनके जो है राइट ऑफ फ्रेंचाइज से महरूम करने के मुतरादिफ है। इसलिए हम अब पाकिस्तान की अवाम की अदालत में जा रहे हैं। हमें कोई एतमाद नहीं है, ना हम इसको आगे चलाना चाहते हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की थी आपने, तो फील्ड ही हमसे छीन ली। इसलिए हम अपनी ये पिटीशन वापस लेते हैं। मुझे उन्होंने के का सिंबल दिया, के फॉर खान बनता है, के फॉर खोसा बनता है, के फॉर किंग बनता है। कि हम तो एक सिंबल लेने गए थे, इन्होंने पूरी जांजा में दे दी है, कटोरा भी दे दिया है, बेड भी दे दिया है, इन्होंने बिस्तर भी दे दिया है। तहरीक इंसाफ के मुतादिद रहनुमाओं को इंतखाबी निशानात पर एतराज। पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। अक्सर उम्मीदवारों ने मौकफ इख्तियार किया है कि निशानात मिलते जुलते हैं, वोटर्स अबहम का शिकार होंगे। नापसंदीदा इंतखाबी निशानात अलॉट होने पर पीटीआई रहनुमा अदालत पहुंच गए। मुताद्दिद रहनुमाओं ने पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्तें जमा करा दी। शहरियार आफरीदी ने मौक़िफ़ अपनाया कि आरओ ने निशान के लिए राब्ता नहीं किया। सोशल मीडिया से पता चला कि बोतल का निशान अलॉट किया गया। इंतखाबी निशान अलॉट करने से पहले उम्मीदवार से उनकी राय ली जाती है। आरओ से बार बार राब्ता किया लेकिन जवाब नहीं दिया गया। शहरियार आफरीदी NA 35 कोहाट से कौमी असेंबली के उम्मीदवार हैं। कामरान बंगश ने दायर दरखास्त में लिखा, उन्हें वायलन का इंतखाबी निशान दिया गया है। मुखालिफ उम्मीदवार का नाम भी कामरान है, जिसे बाजा इंतखाबी निशान दिया गया है। बैलेट पेपर पर एक जैसे नजर आने वाले नाम और निशानात से वोटर्स को दुश्वारी होगी। NA 32 से उम्मीदवार आसिफ खान भी हद गाड़ी के निशान से नाखुश। मौक़िफ़ अपनाया कि उनके हलके में KP असेंबली के उम्मीदवार का नाम भी आसिफ खान है। दोनों को हद गाड़ी का निशान अलॉट किया गया है, जिससे मुश्किल होगी। PK 90 कोहाट से आफ्ताब आलम ने इंतखाबी निशान बेंगन पर एतराज जमा करा दिया। कोहाट से ही शफीउल्लाह ने इंतखाबी निशान गोभी के खिलाफ दरखास्त दायर कर दी। दोनों उम्मीदवारों ने इलेक्शन कमीशन, RO और DRO को फरीक बनाया है। बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। गिरफ्तार किया गया तो जेल से इलेक्शन लड़ूंगा। सरबरा अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद अहमद कहते हैं, पिंडी के अवाम को एहसास है कि एक शख्स ने चिल्ला भी काटा, कुर्बानी भी दी, मगर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। हम 16 महीनों वाले चोर डाकू नहीं जिन्होंने कानून बदले और खुद को नाअहल से अहल कर लिया। को 56 और 57 में हम तारीखी कामयाबी हासिल करेंगे। पहले भी हमारे साथ ऐसा हुआ, लेकिन हमने उफ नहीं की, अल्लाह पे छोड़ दिया। अब भी अल्लाह पे छोड़ते हैं।
19 کیسز ہیں ہمارے خلاف. راولپنڈی کے لوگوں کو احساس ہے کہ ایک ایسا شخص جس نے چلا بھی کاٹا, قربانی بھی دی, سب کچھ سہا, لیکن کوئی پریس کانفرنس نہیں کی کسی کے خلاف. پولیس اگر گرفتار کرنا چاہتی ہے تو میں اور میرا بھتیجا راشد شفیق جیل سے قلم دوات کے نشان پر الیکشن لڑیں گے. شکر ہے نون لیگ والے پاکستان بنانے کا دعویٰ نہیں کر رہے ہیں. ایک پارٹی چاہتی ہے انہیں سب پلیٹ میں رکھ کے پیش کر دیا جائے. رہنما پی پی شرجیل میمن کی لاہور میں تیر اندازی. کہتے ہیں پٹواریوں کا گراف بری طرح گر رہا ہے. نون لیگ کا وجود پورے ملک میں ختم ہو چکا. پنجاب میں بھی پذیرائی نہیں مل رہی. لاڈلے 1 لاڈلے 2 چور دروازے سے اقتدار میں آئے. پی پی کبھی لاڈلی نہیں رہی, نہ ہمیں شوق ہے. پی پی 163 لاہور سمبل تیر کا ملنا چاہیے تھا, کیٹل دی گئی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کو سختی کے ساتھ نوٹس لینا چاہیے. ملک میں ایک پارٹی چاہتی ہے کہ ہر چیز اس کے پلیٹ میں پیش کر کے دی جائے. پٹواری جو ہیں ان کا جو گراف ہے وہ نیچے آ رہا ہے. سندھ, بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں پی ایم ایل این کا وجود ہی ختم ہو چکا ہے, اور پنجاب میں لوگ مکمل طور پر پی ایم ایل این کو ناپسند کر رہے ہیں. پی ایم ایل این جس طرح کی کیمپین کر رہی ہے, جو انہوں نے کام نہیں کیا اس کا کریڈٹ لینے کی وہ کوشش کر رہے ہیں. خدا کا شکر ہے آپ نے یہ کریڈٹ نہیں لیا کہ پاکستان بھی آپ نے آزاد کروایا تھا. ایک لیڈر جیل میں بیٹھا ہوا, وہ ایک الگ بدلے کی آگ میں, دوسری پارٹی کا لیڈر میاں صاحب وہ الگ اپنے ایک بدلے کی آگ میں لگے ہوئے. پی ٹی آئی ہو یا پی ایم ایل این ہو, ان دونوں نے عدالتوں پہ حملے کیے ہیں, انہوں نے دونوں نے اداروں پہ حملے کیے. واحد پاکستان پیپلز پارٹی ہے جس کی لیڈرشپ نے پھانسی کا پھندا یوں چوم لیا, پھر کبھی عدالتوں پہ حملہ نہیں کیا. لاڈلے 1 اور لاڈلے 2 جو ہیں جنہوں نے ہمیشہ چور دروازے سے اقتدار حاصل کیا, وہی کوشش کریں, لیکن جس کے لیڈران نے اپنے جان نذرانے دیے اس ملک کے لیے, وہ کبھی بھی لاڈلے نہیں بنے اور نہ ہی ان کو کبھی بننے کا شوق ہے. این اے 210 سانگڑ میں جی ڈی اے امیدوار نے جی ڈی اے کی حمایت کر دی. پی ایس 44 میں جے یو آئی امیدوار کا جی ڈی اے کی حمایت سے انکار, جس پر جی ڈی اے کی رہنما سائرہ بانو نے کہا کہ آدھا تیتر آدھا بٹیر مت کریں. ایڈجسٹمنٹ کے باوجود نواز شریف کے لیے میرے خیالات وہی ہیں. پی ٹی آئی سے نشان لینا اچھا نہیں, یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. پیپلز پارٹی دھانتی کے بغیر الیکشن نہیں جیت سکتی. پیپلز پارٹی نے 15 سال سندھ کو لوٹا, مزید کتنے سال لوٹیں گے؟ آدھا تیتر آدھا بٹیر کیسے؟ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے نا, جو میری سوچ ہے, میرے خیالات ہیں, وہ تو نہیں میں کسی نے دے سکتی. کسی پارٹی کی بات نہیں ہے, یہ کل کو کسی بھی پارٹی کے ساتھ ہو سکتا ہے. اب مزہ تو آ رہا ہے مخالفین کو, بلہ بھی گئے اور سب تتر بتر ہو گئے. اگر یہ ٹھگی نہ کریں, ریگنگ نہ کریں الیکشن میں, تو یہ نہیں جیت سکتے. تو بھئی اگر 15 سال گزر چکے ہیں, اور کتنے سال چاہیے سندھ کو کھانے میں یا ان کے حالات تبدیل کرنے. لاہور کے حلقہ این اے 127 سے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو میدان میں ہیں. اس حلقے کی صورتحال کیا ہے, جانتے ہیں نذیر بھٹی کی رپورٹ میں. لاہور کے حلقہ این اے 127 کی کل 9,72,000 آبادی میں سے 5,27,000 رجسٹرڈ ووٹرز ہیں. ماڈل ٹاؤن, بہار کالونی, کینچی, چونگی, امر سدو جیسے علاقے بھی اس حلقے میں شامل ہیں. یہاں کے کم ترقی یافتہ علاقے زندگی کی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں. گیس نہیں آتی, سارا دن گیس آتی نہیں ہے. گلیاں کی صورت حال سارے دیکھو ساری ٹوٹیاں ہیں. ووٹرز کا کہنا ہے کہ مہنگائی اور بے روزگاری نے بھی عوام کا جینا دو بھر کر رکھا ہے. سب سے زیادہ مسئلہ سر مہنگائی ہے, سمجھ گئے, اس طرح بے روزگاری ہے. جو مین مسئلہ ہے وہ ہے کام کا, ادھر کام ہی نہیں کرنے دے رہے. انتخابی نشان ملنے کے بعد تمام سیاسی جماعتوں اور امیدواروں نے تشہیری مہم شروع کر دی ہے. حلقہ این اے 127 کے بنیادی سہولیات سے محروم عوام اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں, لیکن انہیں یقین نہیں کہ 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات ان کی امیدیں پوری کر سکیں گے. کیمرہ مین وارث جمال کے ساتھ نذیر بھٹی, ARY نیوز, لاہور. اور کراچی میں سردی بڑھتے ہی گیس بحران بھی بڑھنے لگا. خواتین گیس لوڈ شیڈنگ سے پریشان ہیں, کہتی ہیں کہ بل برابر آتے ہیں مگر گیس کامیاب ہو گئی ہے. کراچی سے عشرت خان کی رپورٹ. کراچی میں گیس ناپید, جدید دور میں بھی لکڑیاں سلگائی جانے لگی. اورنگی ٹاؤن کے علاقے گلشن بہار میں گیس کی شدید قلت کے باعث مکینوں کی زندگی اذیت ناک ہو گئی. ہم لوگوں کے علاقے میں گیس نہیں آتے ہیں, اور اگر گیس انسان بھرے تو 1 لیٹر میں کتنا کیا کھانا پکائے یا پانی گرم کرے. روزانہ گیس نہیں رہتی ہے, سلنڈر میں پکاؤ یا لکڑی میں پکاؤ, یہی مسئلہ مسائل ہے. اب آدمی سلنڈر خریدے یا لکڑی خریدے گا, کیا کرے گا, یا بچوں کو یہ پڑھائے گا, یا روزگار بھی نہیں ہے. شہریوں کی دہائی, کہتے ہیں بل پورے آتے ہیں مگر چولہے ٹھنڈے پڑ گئے. گیس بالکل نام کے برابر بھی نہیں آتا, اور بل 6,200 روپے کا ہمارا پرسنل جو بل آیا وہ 6,200 روپے کا بل آیا. جب سے سردیاں شروع ہوئی ہیں گیس کی بہت پرابلم ہے, بالکل بھی گیس نہیں آ رہی ہے.
سلینڈر میں ہی ہم لوگ تینوں ٹائم کھانا بنا رہے ہیں۔ شہریوں کا مطالبہ حکومت گیس بحران کے مسئلے پر سنجیدگی اختیار کرے۔ سردیاں کیا آئیں، شہری قائد سے گیس نایاب ہو گئی۔ شہری کہتے ہیں جائیں تو جائیں کہاں، کھائیں تو کھائیں کیا۔ کیمرہ مین محمد عدنان کے ساتھ اشرت خان، ARY نیوز، کراچی۔ سندھ ہائی کورٹ نے سڑکوں پر چارج پارکنگ پر پابندی عائد کر دی، لیکن پارکنگ مافیا بھی بے لگام ہے۔ انتظامیہ کی ملی بھگت سے عوام سے لوٹ مار جاری ہے۔ کراچی سے ندیم جعفر کی رپورٹ۔ سندھ ہائی کورٹ نے کراچی میں پارکنگ مافیا کے خلاف کراچی انتظامیہ کو ایکشن لینے کی ہدایت جاری کی۔ پارکنگ مافیا، اللیگل پارکنگ مافیا کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں۔ آج بھی ہم نے کئی جگہوں پہ سڑکیں خالی بھی کروائی ہیں۔ ذرائع کے مطابق کراچی میں 150 سے زائد پارکنگ غیر قانونی ہیں، جن کو متعلقہ سرکاری اداروں کی مبینہ سرپرستی حاصل ہے۔ فٹ پاتھ پیدل چلنے والوں کے لیے بنائی جاتی ہے، آفس کی پریمیسز نہیں ہوتی ہے۔ بالکل سر، یہ ہے تو غلط نا؟ بالکل سر، یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے۔ صرف ہائی کورٹ کے حکم کی میں بے انتہا پذیرائی کرتا ہوں، چاہے وہ بلدیاتی ادارے ہوں، علاقہ پولیس یا ٹریفک پولیس۔ شہر کا کوئی حصہ ان سے محفوظ نہیں۔ پورے کراچی میں پارکنگ مافیا کا راج ہے۔ غیر قانونی پارکنگ کی مد میں روزانہ کروڑوں روپے کا بھتہ وصول کیا جاتا ہے۔ یہ مافیا اتنا پاورفل ہے کہ اس کی روک تھام نہیں ہو پا رہی۔ یہ شہر بھر میں اس طرح پھیل چکا ہے اور باقاعدہ کروڑوں اربوں روپے میں اس کا بزنس جا رہا ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے ہر جگہ نو پارکنگ کے بورڈ آویزاں ہیں۔ پارکنگ مافیا کا ہر کارہ نو پارکنگ پر آپ کی گاڑی کو پارک کرے گا۔ ٹریفک پولیس اہلکار اسے اٹھا کے لے جائیں گے۔ پارکنگ مافیا کے خلاف جب تک متعلقہ سرکاری ادارے اپنے فرائض منصفانہ طریقوں سے انجام نہیں دیں گے، پارکنگ مافیا کا خاتمہ ایک خواب ہی رہے گا۔ کیمرہ مین شہزاد میمن کے ساتھ ندیم جعفر، ARY نیوز، کراچی۔ خبر ہے کراچی سے، جہاں پہ اسٹریٹ کرمنلز نے میٹرک کے طالب علم کی جان لے لی۔ مارچ کو مواج کوٹ میں ڈاکوؤں نے موبائل نہ دینے پر مزمل کو گولی مار دی۔ ہب ریور روڈ پر لاش رکھ کر احتجاج کیا گیا۔ افضل خان کی رپورٹ۔ مواج گوٹ بسم اللہ کالونی کا نوجوان مزمل ڈکیتی مزاحمت پر قتل۔ ورثہ اور اہل محلہ نے ہب ریور روڈ پر لاش رکھ کر دھرنا دیا۔ رات کو 11 بجے کا ٹائم تھا، کوئی ڈکیٹ آیا، اس نے اسے مانگا بڑی موبائل دے دو، اس نے نہیں دیا، اس کو ڈالے کی بچ مار دیا اس نے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ماڑی پولیس ان کے علاقے میں امن و امان کے قیام میں ناکام ہو گئی ہے۔ آوارہ لڑکے پسٹل لگا کے 12 14 اگر کوئی بندہ غریب بات کرتا ان کو مارتے ہیں۔ ہم نے پولیس کو اطلاع دیا، پولیس کارروائی نہیں کرتا۔ پولیس نے مزمل کے ورثہ کو قاتلوں کی جلد گرفتاری کی یقین دہانی کروا دی۔ علاقے کی سیکیورٹی کے حوالے سے تھا، وہ بھی ہم نے انشاءاللہ یقین دہانی کرائی ہے، بلکہ یقین دہانی نہیں کرائی ہے، اس پہ آج سے عمل شروع ہو گیا۔ ہب ریور روڈ پر احتجاج کے باعث کراچی سے ہب آنے جانے والی مال بردار گاڑیاں بھی کئی گھنٹوں تک پھنسی رہیں۔ نوجوان مزمل کے ورثہ کا کہنا ہے کہ اگر قاتلوں کو فوری گرفتار نہیں کیا گیا تو وہ اپنے احتجاج کا دائرہ وسیع کریں گے۔ کیمرہ مین ذیشان مرغوب کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز، کراچی۔ خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ گورنر سندھ نے اکتوبر تا دسمبر موٹر سائیکلوں سے محروم ہونے والے شہریوں کو موٹر سائیکل دینے کا اعلان کیا ہے۔ کہتے ہیں 1-2 ماہ کے لیے IG کو گورنر ہاؤس کے ماتحت کر دیں، کوئی بڑا جرم نہیں ہوگا۔ گورنر کے پاس امن و امان درست کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ 2 ہفتوں کے لیے IG یا CCPO کو گورنر ہاؤس کے ماتحت کر دیں۔ اس شہر میں اگر کوئی بڑا کرائم ہو تو اس کی ذمہ داری میں لینے کے لیے تیار۔ گورنر کے پاس کوئی ایگزیکٹو پاور نہیں ہے۔ 18ویں ترمیم کے بعد CPLC بھی ہمارے پاس نہیں ہے۔ اکتوبر، نومبر اور دسمبر 3 مہینوں میں اگر موٹر سائیکل چوری ہوئی ہے، اگلے 10 سے 15 دن میں دینا شروع کریں گے۔ بحریہ ٹاؤن کراچی میں بین الاقوامی معیار کے چڑیا گھر ڈینزو میں سفید افریقی شیر کے 6 بچوں کی پیدائش۔ ڈینزو کے ویٹنری سٹاف اور مینجمنٹ کے ساتھ جانوروں سے محبت کرنے والے افراد میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ جنوبی ایشیا میں سفید شیر کے بیک وقت سب سے زیادہ بچوں کی پیدائش کا یہ ریکارڈ ہے۔ پیدائش کے وقت بچوں کا وزن تقریباً 1 کلو تھا۔ سفید افریقی شیر کے تمام 6 بچے نر ہیں۔ 70 ایکڑ اراضی پر پھیلے ڈینزو کو بڑی ذہانت کے ساتھ جانوروں کی نسل کے مطابق دلچسپ نام دے کر بڑے حصے میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ان حصوں میں جانوروں کو وسیع اور عریض پنجروں میں انتہائی قدرتی اور صحت افزا ماحول میں رکھا گیا ہے۔ بحریہ ٹاؤن کراچی میں موجود یہ جدید چڑیا گھر ہر عمر کے افراد کے لیے معلومات اور تفریح کا حسین امتزاج ہے۔ نگراں وزیر اطلاعات جان اچکزئی کا بلوچستان کے کرکٹرز کو نظر انداز کرنے کا شکوہ۔ بولے کوئٹہ کے نام پر بننے والی کوئٹہ گلیڈیٹرز نے بھی صوبے کے کھلاڑیوں کو پروموٹ نہیں کیا۔
दराज से बलूचिस्तान के क्रिकेट के खिलाड़ियों को मौका फराहम नहीं किए जा रहे हैं। क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने भी यहाँ के खिलाड़ियों को हमेशा नजरअंदाज किया है। क्वेटा ग्लैडिएटर्स का ये कहना है कि यहाँ का मौसम 6 महीने बहुत सर्द होता है, जिसकी वजह से टैलेंट हंट प्रोग्राम नहीं करवा सकते। ये हकायक के बिल्कुल बरअक्स है। बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और कनाडा में भी 6 महीने मौसम के बायस क्रिकेट नहीं होती। क्वेटा ग्लैडिएटर्स बेबुनियाद एतराजात पेश करके यहाँ के नौजवान खिलाड़ियों को मौका फराहम नहीं करना चाहता। क्वेटा ग्लैडिएटर को क्वेटा और बलूचिस्तान के नाम पे कारोबार नहीं करने देंगे। और अब कुछ बात मौसम की। मुल्क भर में खुश्क सर्दी का राज बरकरार है। बालाई इलाके यकबस्ता हवाओं के बाद शदीद ठंड की लपेट में है। सबसे सर्द इलाका स्कर्दू, जहां पारा -6 तक गिर गया। गिलगित में -5, जस्तोर और हुंजा में -3 रिकॉर्ड किया गया। कोयटा और कल्ला समेत शिमाली बलूचिस्तान में भी मौसम शदीद सर्द है। कराची में मौसम खुश्क और रात को सर्द रहने का इम्कान है। पेशावर से आपको अपडेट करें, कबूतर चौक पर सिलेंडर की दुकान में धमाका हुआ है। 20 अफराद जख्मी बताए जा रहे हैं। 4 एम्बुलेंसेस, फायर व्हीकल ने मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। पेशावर कबूतर चौक पर सिलेंडर की दुकान में धमाका हो गया है। 20 अफराद जख्मी हो गए हैं। कबूतर चौक पर सिलेंडर की दुकान में धमाका हुआ है। 20 अफराद जख्मी हुए हैं। 4 एम्बुलेंस, फायर व्हीकल ने मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।